बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जेम जमाली और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल जेम जमाली इन्फो। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम पाकिस्तान में की जाने वाली आइनी तरामीम के हवाले से बात करेंगे। पाकिस्तान के आइन में तरामीम का सिलसिला इस मुल्क की सियासी तारीख की एक न ख़त्म होने वाली दास्तान की सूरत अख्तियार कर चुका है। 1973 के आइन में पहली तरमीम मई 1974 और दूसरी आइनी तरमीम सितंबर 1974 में की गई, यानी आइन बनाने के सिर्फ एक साल बाद ही इसमें दो तरामीम कर दी गई थी। इसके बाद तीसरी आइनी तरमीम फरवरी 1975 में हुई। फिर नवंबर 1975 में आइन में चौथी तरमीम की गई। इसके बाद पाँचवीं आइनी तरमीम नवंबर 1975 में हुई। छठी तरमीम दिसंबर 1976 में की गई, जबकि सातवीं आइनी तरमीम मई 1977 में हुई। उसका मतलब ये हुआ कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर इक़्तिदार में 1973 का आइन मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर हुआ और उसी दौर में आइन के बुनियादी ढांचे में 7 तरामीम की गईं। फिर जनरल ज़ियाउल हक़ का दौर आया और उसमें बदनाम ज़माना 8वीं तरमीम की गई, जिसका मकसद मुल्क में डिक्टेटरशिप को तूल देना और उसे गैर मामूली इख्तियारात देना था। फिर हर दौरे हुकूमत, हर सियासी निज़ाम और हर हुक्मरान ने आइन में तब्दीलियों का एक सिलसिला जारी रखा है, जिसके पीछे कभी इस्लाहात की नीयत पोशीदा रही, कभी ज़ाती या गिरोही मफादात कार फरमा रहे और कभी रियासती इदारों के ताकत के तवाज़ुन को अपने हक़ में करने का मुहर्रिक गालिब रहा। पाकिस्तान का आइन 1973 में जिस मकसद और जज्बे के साथ तश्कील दिया गया था, वो ये था कि एक ऐसी दस्तावेज़ सामने आए जो रियासत के बुनियादी ढांचे, हुकूमत के निज़ाम, अवाम के हुकूक और इदारों के किरदार को वाज़ेह और दो टोक अंदाज में मुतय्यन करे। मगर वक्त गुजरने के साथ सियासी बेयकीनी, हुकूमतों की तब्दीली, अस्करी मदाखलत, अदालती फ़ैसले और अवामी तवक्कुआत में उतार चढ़ाव ने आइन को मुसलसल तरमीमात के अमल से गुजारा। यूँ आज हम उस मुकाम पर आ खड़े हुए हैं कि 27वीं तरमीम का ज़िक्र होने लगा है और मुल्क की सियासी फ़िज़ा एक मरतबा फिर बहस, कयास आराइयों और इख्तलाफात से भर गई है। आइन में होने वाली तरमीमात दरअसल दो तरह के रुझानात की नुमाइंदगी करती हैं। एक वो जो जमहूरियत के तकाज़ों और अवामी इक़्तिदार आला के उसूल के तहत की जाती हैं, जैसे पार्लिमान के इख्तियारात का तहफ़्फ़ुज़, सूबाई खुदमुख्तारी की फ़राहमी, अदलिया की आज़ादी और बुनियादी हुकूक की तोसी। जबकि दूसरी नोयत की तरामीम वो हैं जो ताकत के बरअक्स अपने मफाद के तहत करती हैं, जिनमें कभी वज़ीर-ए-आज़म बाख्तियार होता है, कभी सदर को फ़ौक़ियत दी जाती है, कभी सूबों को महदूद किया जाता है, कभी इदारों को सुप्रीम अथॉरिटी के तौर पर उभारा जाता है और कभी निज़ाम हुकूमत के खदो खाल ही बदलने की कोशिश की जाती है। पाकिस्तान की सियासी तारीख़ खुसूसन उन्हीं दूसरी नोयत की मदाखलतों से भरपूर है, जिन्होंने आइन को एक ऐसी दस्तावेज़ बना दिया है जो अपनी असल शक्ल से कई दर्जे बदल चुकी है। जी नाज़रीन, 27वीं आइनी तरमीम पर जारी बहस भी इसी मुसलसल अमल का हिस्सा है। देखना यह है कि इस तरमीम का असल मकसद क्या है, इसके पीछे कौन से सियासी महरक़ात कार फरमा हैं, कौन उसके हक़ में है और कौन मुखालफत कर रहा है, और सबसे अहम सवाल ये कि क्या ये तरमीम मुल्क के सियासी निज़ाम को मजबूत करेगी या मज़ीद तकसीम और बेयकीनी पैदा करेगी। इस बात को समझने के लिए ज़रूरी है कि पाकिस्तान की आइनी तरमीमात की तारीख़ पर एक मुख्तसर नज़र डाली जाए। 1973 के आइन के बाद से आज तक मुल्क में 26 मरतबा आइन को बाज़ाब्ता तौर पर तब्दील किया गया। इनमें से कई तरामीम आमिरियत के दौर में की गईं, जिनका मकसद हुक्मरान की ताकत को आइनी तहफ़्फ़ुज़ देना था। मसलन 8वीं और 17वीं तरमीम, जबकि 18वीं तरमीम जमहूरी क़ुव्वतों का एक बड़ा फ़ैसला था, जिसके ज़रिए सूबाई खुदमुख्तारी को वुसअत दी गई और पार्लिमानी निज़ाम को मरकज़ियत फ़राहम की गई। इस तरमीम ने सदर के इख्तियारात कम किए और वज़ीर-ए-आज़म और पार्लिमान को हकीकी ताकत का मरकज़ बनाया। मगर उसी 18वीं तरमीम के हवाले से आज भी बहस जारी है कि क्या सूबों के पास वसाइल, इंतज़ामी ढांचा और गवर्नेंस का वो मयार मौजूद है जो इतनी वसी खुदमुख्तारी को संभाल सके। कुछ हल्के दावा करते हैं कि सूबाई खुदमुख्तारी ने वफाकी ढांचे को कमज़ोर किया, जबकि दूसरे समझते हैं कि यह जमहूरी इख्तियार का लाजमी हिस्सा है। अब जहाँ तक 27वीं तरमीम का ताल्लुक़ है तो उसके बारे में मुख्तलिफ राय सामने आ रही है। बाज़ सियासी मुबसरीन कहते हैं कि यह तरमीम अदलिया के इख्तियारात, जजेस की तैनाती के तरीक़ेकार,
اور اداروں کے درمیان طاقت کے توازن سے متعلق ہے۔ کچھ حلقے یہ بھی کہتے ہیں کہ اس ترمیم کا مقصد پارلیمان کو وہ اختیار دینا ہے کہ وہ عدلیہ کے کردار کو حدود میں رکھ سکے، کیونکہ وقت کے ساتھ عدلیہ نے پالیسی سازی جیسی ذمہ داریوں میں مداخلت بڑھا دی ہے، جسے پارلیمان اپنی بالادستی کے خلاف سمجھتی ہے۔ دوسری طرف عدلیہ اور قانونی ماہرین اس کے خلاف موقف رکھتے ہیں کہ اس طرح کی کوئی بھی ترمیم عدلیہ کی آزادی، انصاف کی فراہمی اور آئینی بالادستی پر اثر انداز ہو سکتی ہے، جس سے ملک میں طاقت کے توازن میں بگاڑ پیدا ہوگا۔ یوں یہ معاملہ محض ایک قانونی یا ٹیکنیکی بحث نہیں بلکہ ایک گہرا سیاسی مسئلہ بن چکا ہے۔ پاکستان کے سیاسی ساخت میں ایک بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ یہاں کسی بھی ادارے نے اپنی آئینی حد کو مستقل قبول نہیں کیا۔ جب کبھی ایک ادارہ طاقت میں کمزور ہوتا ہے تو اسے مضبوط بنانے کے لیے ترمیم کی جاتی ہے، مگر جب وہی ادارہ طاقتور ہو جاتا ہے تو اس پر قابو پانے کے لیے پھر ایک نئی ترمیم سامنے آ جاتی ہے۔ یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہتا ہے اور ریاستی ڈھانچہ ایک مسلسل کھینچا تانی کا شکار رہتا ہے۔ اس صورتحال کا سب سے بڑا نقصان عوام کو ہوتا ہے، کیونکہ سیاسی عدم استحکام معاشی غیر یقینی کو جنم دیتا ہے، اور معاشی عدم استحکام عام آدمی کی زندگی کو براہ راست متاثر کرتا ہے۔ پاکستان کے عوام آج بھی ایسے ہی عدم استحکام کی قیمت مہنگائی، بے روزگاری، عدم تحفظ اور مستقبل کے دھندلے امکانات کی صورت میں ادا کر رہی ہے۔ 27ویں ترمیم کے بارے میں ایک اور اہم نقطہ یہ ہے کہ کیا یہ ترمیم واقعی ملک کو بہتر سمت میں لے جائے گی یا یہ بھی محض ایک اور سیاسی ہتھیار ثابت ہوگی۔ اگر یہ ترمیم واقعی نظام میں توازن پیدا کرنے، شفافیت لانے اور آئینی اداروں کی حد بندی واضح کرنے کے لیے ہے تو اس کا خیر مقدم ہونا چاہیے، لیکن اگر یہ ترمیم بھی کسی مخصوص طبقے، جماعت یا قوت کو فائدہ پہنچانے کے لیے ہے تو پھر یہ آئین کے اصل مقصد کے خلاف ہوگی۔ آئین ایک زندہ دستاویز ضرور ہے، مگر اس پر بار بار چھیڑ چھاڑ کرنا اس کی وقت کو کم کرنے کے مترادف ہے۔ جی ناظرین، اس صورتحال میں یہ ضروری ہے کہ پاکستان کی سیاسی قیادت ایک اجتماعی شعور کا مظاہرہ کرے۔ آئین کو شخصیات یا جماعتوں کی خواہشات کا پابند نہیں بنانا چاہیے، بلکہ اسے ریاست کے مستقل اور دیرپا نظام کا محور ہونا چاہیے۔ آئین میں ترمیم اگر ضروری ہو تو اسے وسیع مشاورت، عوامی رائے، علمی بنیاد اور ریاستی مفاد کو سامنے رکھتے ہوئے کرنا چاہیے، مگر بدقسمتی سے پاکستان میں اکثر ترمیمات عجلت میں، مخصوص حالات کے دباؤ میں اور سیاسی جوڑ توڑ کے نتیجے میں ہوتی رہی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آئین اور ریاستی اداروں کے درمیان اعتماد کا رشتہ مستحکم نہیں ہو پایا۔ اب ضرورت اس بات کی ہے کہ 27ویں ترمیم کا مقصد، اس کی ضرورت اور اس کے ممکنہ اثرات کو صبر، دانش اور گہرائی کے ساتھ سمجھا جائے۔ یہ وقت ایک اور محاذ کھلنے کا نہیں بلکہ ریاستی اداروں کے درمیان ہم آہنگی کا ہے۔ جو قومیں آئین کو احترام اور تقدس دیتی ہیں وہ ترقی کرتی ہیں، جو آئین کو کھیل سمجھتی ہیں وہ انتشار، بدامنی اور کمزوری کا شکار ہو جاتی ہیں۔ پاکستان کو اس وقت مضبوط آئینی نظام کی ضرورت ہے، نہ کہ ایک اور سیاسی کشمکش کی۔ اگر یہ ترمیم قوم کو جوڑنے کے بجائے بانٹنے کا سبب بنی تو اس کا خمیازہ کئی سال تک بھگتنا پڑے گا، مگر اگر یہ ترمیم آئین کو مستحکم کرنے، اداروں کے کردار کو واضح کرنے اور پارلیمان کی بالادستی کے اصول کو مضبوط کرنے کے لیے ہے تو یہ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں مثبت قدم ثابت ہو سکتی ہے۔ مگر بنیادی سوال تو ابھی باقی ہے جس کا جواب وقت دے گا، لیکن فیصلہ آج کی قیادت کو کرنا ہے کہ وہ آئین کو قومی وحدت کی علامت بنانا چاہتی ہے یا اسے ایک مرتبہ پھر سیاسی کشمکش کے میدان میں تبدیل کرنا چاہتی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جیم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔